Facial expert. अरकान असम्बली की बढ़ने वाली तनख्वाह बच गई। वज़ीर आला को दी जाने वाली मराआत की शिक बिल से खत्म। अरकान असम्बली को हालिया पास करदा बिल के मुताबिक ही तनख्वाह मिलेगी। गलती की इस्लाह के बाद तरमीम शुदा बिल पर गवर्नर से मंजूरी हासिल की जाएगी। घर, गाड़ी, स्टाफ और दूसरी मराआत की शिक बिल से निकाल दी गई। ग्रास रूट लेवल पर क़यादत का नारा सियासी धोखा। पीटीआई हुकूमत का बल्दिया लाहौर से सुतेली माह का सलूक। 73 करोड़ 10 लाख के फंड जारी करने में 17 माह से टाल मटोल। शहर में मामूल के तरक्याती काम और मुरम्मत मुतासिर। स्ट्रीट लाइट्स की खेप खत्म। अहम शाहराहों पर भी अंधेरे छाने लगे। सनतकारों को सहूलतों की फराहमी के लिए पंजाब स्मार्ट रेगुलेशन एक्ट लाने का फैसला। सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल कहते हैं कि एक्ट का मुसविदा काबीना को मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। कोई इंस्पेक्टर सनतकारों को फैक्ट्री की इंस्पेक्शन के नाम पर तंग नहीं कर सकेगा। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे फेज 2 के इजला का भी इंतखाब कर लिया गया। फेज 2 में लाहौर, सियालकोट, चिन्योट और सरगोदा में सस्ते घर बनाए जाएंगे। खुद सर एलडीए हुकाम ने सरकारी पॉलिसी का जनाजा निकाल दिया। कमर्शियल इमारतों के लिए ममनूक शाहराहों पर प्लाजों की तामीर धड़ल्ले से जारी। कादिर तोप, बाश चौक और रायवंड मुतबादिल रूट समेत 17 मुख्तलिफ शाहराहों पर खिलाफे कानून तामीरात। गैर कानूनी तामीर के एवज 20 लाख तक अंडर टेबल डील की सदाएं। जौहर टाउन मेन बुलेवार्ड खियाबान फिरदौसी पर यू टर्न की तामीर और केवी लाइनों की शिफ्टिंग जल्द शुरू होगी। डीजीएलडीए की ज़ेर सदारत इजलास। तरक्याती कामों के मुतालिक अहम फैसले किए गए। ऑरेंज लाइन मंसूबे में एक और अहम पेशरफ्त। अनारकली ज़ेर ज़मीन स्टेशन की इमारत का सिविल स्ट्रक्चर मुकम्मल। इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वर्क्स चाइनीज के हवाले कर दिया गया। अनारकली स्टेशन को खूबसूरत मुगल आर्ट की तर्ज पर तामीर किया गया है। थाना कल्चर बदलने की एक और कोशिश। पुलिस को मामूली मुकदमात में अंधाधुंध गिरफ्तारियों से रोक दिया गया। तफ्तीश से पहले भी गिरफ्तारी की मुमानियत। काबिल जमानत मुकदमात में थाना एसएचओ गिरफ्तार अफराद को जमानत पर रिहा कर सकेगा। आईजी पंजाब का मरासला। पुलिस अफसरान को ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के तहत इख्तियारात इस्तेमाल करने की हिदायत। सब्जाजाद से लापता बच्चा कत्ल में मोहल्लेदार, रिक्शा ड्राइवर और दुकानदार शामिल। सफाक कातलों ने अजान की लाश गंदे नाले में फेंक दी। गिरफ्तार मुल्जिमों ने दौरान तफ्तीश सब कुछ बता दिया। लाश की तलाश में गंदे नाले में ऑपरेशन। इंदिराजी मुकदमा की बराह रास्त दरख्वास्तों पर पाबंदी के खिलाफ वकला की हड़ताल। पंजाब बार काउंसिल का नई जुडिशल पॉलिसी पर अदम एतमाद का इजहार। अदालत से पहले एसपी कंप्लेंट प्रोसीजर की मुखालिफत। 4 रोज में कत्ल के मुकदमात निपटाने के फैसले पर भी तहफ्फुज़ात। पुलिस फंड गुजरात में बेज़ाब्तियों पर केस की समाअत। साबिक डीपीओ राय एजाज और कामरान मुमताज समेत 12 मुल्जिमान के जुडिशल रिमांड में तौसीक। पंजाब असम्बली की मजीद 2 कायमा कमेटियों के चेयरमैनों का इंतखाब मुकम्मल। मोहम्मद आमिर इनायत चेयरमैन पीएनडी और शुजात नवाज चेयरमैन कायमा कमेटी बराए मादनियात मुंतखब। महकमा तालीम में बदनज़मी की इंतहा। सरकारी स्कूलों में निसाबी कुतब की किल्लत। इब्तदाई साल ही तालीमी सरगर्मियों के मुतासिर होने का खदशा। डीईओ का सरकारी स्कूलों में 36,000 किताबों की कमी पर जल्द काबू पाने का दावा। महकमा स्कूल एजुकेशन में अब इंसाफ होगा हर किसी से। स्कूल सरबराह बगैर सबूत मातहत असातिज़ा को सरेंडर नहीं कर सकेंगे। असातिज़ा को बगैर सबूत सरेंडर करने पर स्कूल सरबराह इंक्वायरी भुगतेगा। अक़लीती बिरादरी के लिए मिसावी हकूक़ की फराहमी तरजीह। अक़लीती आबादियों की तरक्की के लिए 44 करोड़ जारी। रकम से मसीही, हिंदू और सिख आबादियों में तामीराती काम मुकम्मल किए जाएंगे। वजीर आजम कर्जे ले रहे हैं। मुल्क माली बहरान का शिकार है। अरकान असम्बली की तनख्वाहों में 300% तक का इजाफा गैर कानूनी है। अरकान असम्बली की तनख्वाहों का बिल हाई कोर्ट में चैलेंज। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही की साबिक सूबाई वजीर अरशद खान लोधी मरहूम के घर आमद।
اہل خانہ سے مرحوم کی وفات پر اظہار تعزیت۔ ڈائریکٹر آف کاؤنسلر سیکشن چائنیز ایمبیسی کا محکمہ داخلہ میں چینی سیکیورٹی سیکشن کا دورہ، اسپیشل سیکرٹری داخلہ اور ایڈیشنل سیکرٹری انٹرنل سیکیورٹی سے ملاقات۔ ڈپٹی سیکرٹری چائنی سیکیورٹی ونگ محمد اسلم راؤ نے چائنی سیکیورٹی ونگ کے متعلق بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور صالح سعید کی زیر صدارت اجلاس، 18 مارچ سے شروع ہونے والی کلین اینڈ گرین مہم کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنرز کی مہم کے بارے میں انتظامات اور سرگرمیوں پر بریفنگ۔ ادھر کلین اینڈ گرین مہم کے سلسلے میں ڈپٹی کمشنر کا جی سی یونیورسٹی کا دورہ۔ وزیر اعظم نے پنجاب اسمبلی اور کو آئندہ ذاتی مفاد میں قانون سازی سے روک دیا، صرف عوامی مفاد میں قانون سازی کی جائے، وزیر اعظم کی واضح ہدایت۔ دوسری جانب تنخواہوں میں اضافے کا بل منظور ہونے پر اظہار تشکر کی قرارداد جمع۔ کارکن مشکل وقت میں ساتھ نبھا رہے ہیں، عوام کی محبت اور خلوص کا مقروض ہوں، سابق وزیر اعظم نواز شریف کی کارکنوں کو پرعزم رہنے کی ہدایت۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اور نے سابق وزیر اعظم کا کارکنوں کے نام پیغام جاری کر دیا۔ سابق وزیر اعظم سے اظہار یکجہتی، لیگی لائرز فورم کا جی پی او پر کیمپ، سابق وزیر اعظم سے ناروا سلوک کی مذمت، سمن آباد میں بھی دعائیہ تقریب، ڈپٹی میئر میاں محمد طارق نے نواز شریف کی صحتیابی اور رہائی کے لیے دعا کرائی۔ میاں نواز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے جیل کے باہر لیگی کارکنوں کا کیمپ، سابق وزیر اعظم کی صحتیابی اور جلد رہائی کے لیے دعا کی۔ کیمپ میں شیخ فاروق، صاحبزادہ عادل یونس، عبدالرؤف پہلوان سمیت دیگر کی شرکت۔ انجینئرنگ کنسلٹنسی سروس میں اہم عہدوں پر من پسند بھرتیاں، ادارے کے ملازمین نے بھانڈا پھوڑ دیا، چیئرمین نیب کو خط، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ، نیب نے انکوائری شروع کر دی۔ بھتہ مافیا کی غنڈہ گردی کے خلاف ٹرانسپورٹرز کا احتجاج، وزیر اعلیٰ انسپیکشن ٹیم کے حکم پر ایس پی سرب سمیت ڈی ایس پی اور ایس ایچ او چونگ بھی پیش، داد رسی نہ ہونے پر ٹرانسپورٹرز کی شہر کے داخلی اور خارجی راستے بند کرنے کی دھمکی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی زیر صدارت انتظامی کمیٹی کا اجلاس میں ماتحت عدالتوں کے ججز کے خلاف موصول ہونے والی شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سینئر ترین جج جسٹس مامون رشید اور دیگر نے شرکت کی۔ معروف سماجی شخصیت حاجی محمد عباس اور بابا گلہ جی کی جانب سے سعودی عرب کی معروف کاروباری شخصیت خالد انصاری کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام، سینئر سیاستدان سہیل ضیابٹ، وائس پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ شیخ شاہد، سعد اکبر خان، این پی اے بلال اکبر خان، ڈائریکٹر پروگرامنگ انصار نقوی، ڈی این 24 نیوز میاں طاہر، سہیل وڑائش، تراب عباس، شہزاد زیدی، سعادت مہدی، حافظ امیر علی آبان سمیت دیگر کی شرکت۔ لاہور ہائی کورٹ کا محکمہ لائف سٹاک کے ڈیلی ویجز کو مستقل کرنے اور سابقہ تنخواہیں دینے کا حکم، عدالتی فیصلے سے لائف سٹاک کے درجہ چہارم کے ڈیلی ویجز ملازمین میں خوشی کی لہر دوڑ گئے۔ حکومت نے ترقیاتی کام کرا لیے، ادائیگیاں کیوں نہ کی؟ سرکاری ٹھیکیداروں کو ادائیگیاں نہ کرنے پر ہائی کورٹ برہم، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو عدالتی حکم کی تعمیل کروانے کی ہدایت، 18 مارچ کو عمل درآمد رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ بجلی چوروں کے خلاف لیسکو کی مہم، تقرر و تبادلوں پر 30 جون تک پابندی عائد، تبادلوں پر پابندی ریکوری کا ہدف حاصل کرنے اور رمضان المبارک میں بلا تعطل بجلی کی فراہمی کے لیے کیا گیا ہے۔ لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام ڈائننگ کیڈر ڈکلیئر سٹیٹس واپس لینے کا فیصلہ، وزیر صحت یاسمین راشد کا مزید 13,000 خواتین ہیلتھ ورکرز بھرتی کرنے کا اعلان، بولی سروس سٹرکچر نہ بننے کا تاثر غلط ہے، انتقال کر جانے والی ورکرز کے اہل خانہ کو 48 کروڑ امدادی رقم دی جا رہی ہے، وزیر صحت نے ہیلتھ ورکرز کا 18 مارچ کے احتجاج کا اعلان بلا جواز قرار دے دیا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ کے انتخابی حلقے میں پانی کے مسائل، پانی کی قلت اور واسا کے رویے کے خلاف اچرا کے رہائشیوں کا احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا ترقیاتی کاموں کے نام پر اچرا کے رہائشیوں کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ وزیر ریلوے کے بلند و بانگ دعوے مگر عملہ تنخواہوں سے محروم، ریلوے ٹی ایل اے ملازمین تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر سراپا احتجاج، مظاہرین نے ڈی ایس لاہور آفس کا داخلی دروازہ بند کر دیا۔
पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी इन एक्शन, फूड चेन सबवे की 20 ब्रांचेज में सेल्स टैक्स चोरी का इंकशाफ, पीआरए ने 10 करोड़ का टैक्स आयद कर दिया। शहर के अहम तालीमी इदारों में हंगामी मशकों का सिलसिला जारी। गुलबर्ग पुलिस के ज़ेरे निगरानी गवर्नमेंट बॉयज कॉलेज में हंगामी मशकों का इनेकाद। हंगामी मशकों में डॉल्फिन, पीरू, एलीट फोर्स के एहलकारों ने हिस्सा लिया। लाहौर की हुदूद के असर-ए-नौ तायुन के लिए कमेटी कायम। वजीर बल्दियात की सरबराही में कायम कमेटी दीगर इजला और तहसीलों की हुदूद का तायुन भी करेगी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू समेत खजाना, जंगलात, पब्लिक प्रोसिक्यूशन और कानून के महकमों के सेक्रेटरी भी कमेटी का हिस्सा। सर्विसेज अस्पताल में 3 रोजा बैनुल-अक़वामी सर्जिकल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। इखलाकियात, हमदर्दी और सर्जरी में जिद्दत के मौजू पर सेशंस हुए। प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर महमूद अय्याज, प्रोफेसर इब्रार अशरफ समेत दीगर की शिरकत। पंजाब के मुख्तलिफ चैम्बर्स के ओहदेदारों की लाहौर चैम्बर आमद। सूबाई वजीर सनअत और तिजारत से मुलाकात, मसाइल से आगाह किया। मियां असलम इकबाल को चैम्बर्स बजट तजावीज़ भी दी गई। डीएचए पोलो क्लब में शजरकारी मुहिम का दूसरा रोज। नेट सिविल टेक्नोलॉजी के चेयरमैन सलीम गौरी की अहले खाना के हमरा शिरकत। लाहौर लर्निंग अलायंस के तालिब इल्मों ने भी शजरकारी मुहिम में हिस्सा लिया। डेप्टी डायरेक्टर लेस्को मटीरियल इंस्पेक्शन अमजद हुसैन के वालिद के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी। साबिक चीफ इंजीनियर लेस्को तारिक महमूद, साबिक मैनेजर मुजफ्फर चीमा, अरशद घुम्मन, एसडीओ सेफ्टी आमिर गफ्फार, एसडीओ स्ट्रीट लाइट, एसडीओ निश्चर कॉलोनी समेत दीगर ने शिरकत की। मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। बागात का शहर आलूदा तरीन की फहरिस्त में 10वें नंबर पर। पाकिस्तान सिटीजन नेटवर्क, लाहौर कन्वेंशन सोसाइटी और तलबा और तालिबात की आलूदगी के खिलाफ आगाही मुहिम। तलबा और तालिबात ने माहौलियाती आलूदगी के प्ले कार्ड्स भी उठा रखे थे। और कौतम के ज़ेर एहतमाम 3 रोजा पाकिस्तान इंटरनेशनल कुलिनरी फेस्टिवल का दूसरा रोज। कज़ाफ़ी स्टेडियम में 500 शेफ तलबा में खाने पकाने के मुकाबले जारी। 10 दीगर मुल्कों के 15 शेफ भी मुकाबलों में शरीक हैं।